सरदार जाड़ो को समझाने की जज्बाती कैफियत में मेरा हाथ उसकी दाढ़ी को लग गया। ये बात हम दोनों ने महसूस भी कर ली। फिर इस कैफियत में सिलसिला कलाम जारी न रह सका। नंद, तुम्हें फिक्रमंद होने की जरूरत नहीं है दे, इसलिए कि उसका कौल तुम्हारे साथ भी है। अगर उसने तुम्हें कत्ल कर दिया तो उसे खुद को भी मारना होगा। सरदार, मैं अपनी मौत से नहीं डरता। मुझे जाड़ों की जिंदगी अजीज है, गलबन आपको भी। हाँ, बाजू है वो हमारा, और हम उसके दुख सुख में शरीक हैं। तुम्हारे चेहरे की तमानत से अंदाजा हो रहा है कि तुम कामयाब लौटे हो। हो ना हो, आपका अंदाजा दुरुस्त है। मेरी तलवार पे लगा हुआ खून इस बात का सबूत है कि मैंने आपका बताया हुआ काम पूरा कर दिया। लेकिन यह काम अभी अधूरा है, जिसे मैंने पूरा करना है। मैं समझा नहीं। मैंने हदे को कॉल दे रखा था कि जो शख्स उसको कत्ल करेगा उसका बदला मैं लूंगा। तुम जानते हो कि तुम्हारा चचा जिंदगी तो हार सकता है, कॉल नहीं। चचा जान, सब जानते हैं कि कॉल निभाते वक्त न तो जाड़ो जलम का दिल डूबता है और न ही उसके हाथ लरसते हैं। आप मीर हदे का दोस्त बनकर अपना कॉल निभाए और मैं आपका बेटा बनकर कुर्बानी की वो मंजिल तय करूंगा जिसके बाद आपकी दोस्ती, कॉल और बहादुरी की लाज रह जाएगी। तुम ये क्यों नहीं समझती बानड़ी कि हद्दे के कत्ल का दुख मुझे कितना है। दुनिया में किसी भाई के लिए बहन की बेवगी के दुख से बड़ा दुख और कौन सा हो सकता है। तो फिर इंसाफ क्यों नहीं किया जा रहा? इसलिए कि जाड़ो अपने कौल के हवाले से कबायली रिवायत के मुताबिक कसास की हुदूद से बाहर निकल चुका है। तो क्या हदी का खून रायगा जाएगा? जो शख्स दीवानगी की हुदूद पार कर चुका हो, अपने आप को तबाह कर चुका हो, तो तुम ही कहो कि मैं उसके साथ क्या सलूक कर सकता हूं। मैं एक बहन की हैसियत से नहीं, बल्कि एक मजलूम बेवा की हैसियत से कौम के सरदार से इंसाफ मांगने आई हूं। मेरी दाद रसी कीजिए रिवाज के मुताबिक। ये रिवाज और रिवायत ही तो जंजीर है हमारे पांव की। जाड़ो ने हद्दे को खुद कत्ल नहीं किया, बल्कि उसने हद्दे के कातिल को कत्ल किया है और उसके समल ने हाथ बांध दिए हैं मेरे। अब तुम ही कहो बानड़ी कि मैं क्या कर सकता हूं, क्या कर सकता हूं मैं? शायद कुछ भी नहीं बानड़ी, कुछ भी नहीं। बेशक तुम कौल निभाने में सबसे साबित कदम इंसान हो, ये सब तुम्हारी खुशी के लिए काफी है। लेकिन मैं इस वक्त दुनिया की सबसे मजलूम तरीन औरत हूं, क्योंकि तुमने मेरी कोख 2 मरतबा उजाड़ी है। मैं इसलिए नहीं रो रही कि मेरे बच्चे मारे गए। मेरा दुख किससे बड़ा है कि तुमने मेरे खून में मेरे हक को तस्लीम नहीं किया। हाँ शाहन, क्या जवाब लाए? सरदार, चाकर ने इस समर को महज एक कबायली रिवायत करार दिया है जो कौल निभाने में राइज है। मेरे इतला के मुताबिक यही जवाब उसने अपनी बहन माई बानड़ी को दिया है। हद्दे हमारा खून है और खून के बदले की रिवायत
قول نبھانے کی روایت سے کہیں زیادہ قدیم اور مضبوط ہے. کیوں بالاج؟ سردار چاکر اپنے آپ کو سیاسی مصلحتوں سے آزاد نہیں کر پا رہا. حالانکہ بہن کے رشتے کی حرمت اس کے فیصلے کے لیے مزید تقویت کا سبب بن سکتی تھی، لیکن وہ اپنی طاقت کا توازن بگاڑنا نہیں چاہتا. طاقت کے توازن کا مسئلہ چاکر کا ہوگا، میرا نہیں. میرے نزدیک تو یہ ایک سیدھی سادی قبائلی روایت ہے، اور روایت کے مطابق جاڑوں کو میل لے کر صلح صفائی کے لیے میرے پاس آنا چاہیے تھا. لیکن چاکر مصلحتوں کا اس قدر شکار ہو چکا ہے کہ اسے کچھ نظر نہیں آتا. ٹھیک ہے، وہ اگر جاڑوں کو معاف کرتا ہے تو کرے، لیکن ہم تو اپنے خون کا بدلہ لیں گے، اس لیے کہ یہ ہمارا حق ہے. نلی کی جنگ کو شاید تاریخ کا حصہ بننا ہے، اور وقت کا یہ فیصلہ ہماری پہنچ سے بہت دور جا چکا ہے. اور یاد رکھو، چاکر خان ایک طاقت کا نام ہے، اور طاقت خوف زدہ کیا کرتی ہے؟ وہ نہیں کرتی. جنگ کی تیاری کی جائے. شکست کا تجربہ ہمیں زندگی میں پہلی بار ہوا ہے. ایک تکلیف دہ حیرت ہی نہیں، ایک تکلیف دہ حقیقت بھی ہے. ہماری سمجھ میں نہیں آتا کہ ہمیں شکست ہوئی تو ہوئی کیوں. بے رخ، تم آج خاموش ہو. حج، تمہیں کچھ نہیں کہنا کیا؟ بیورخ کیا کہے گا سردار؟ اس نے تو لڑائی سے پہلے ہی سب کچھ کہہ دیا تھا. اس کے چہرے کا ٹہراؤ یہ بتا رہا ہے کہ اپنی پیشنگوئی کی صداقت پہ. میر بجار، بہادر وہی ہے جس کا دل اور دماغ اس کے تابع ہو. میں نے کل دماغ سے شکست کی پیشنگوئی کی تھی، اور آج شکست کی تکلیف کو دل میں برداشت کر رہا ہوں. تمہاری دانائی ہماری شکست کے بارے میں کیا کہتی ہے؟ یہ شکست نہیں، ہار تھی. شکست اور ہار میں فرق ہوتا ہے. شکست دشمن سے کھائی جاتی ہے، جبکہ ہار دوستوں اور بھائیوں میں بھی ہو سکتی ہے. اگر یہ ہار ہے تو کیا ذلت نہیں؟ میر بجار، ذلت دشمنوں سے اٹھائی جاتی ہے، بھائیوں سے نہیں. ہار جیت تو ہوتی رہتی ہے بھائیوں میں. ہم سب ایک ہی دادا کی اولاد ہیں. ہمارے درمیان جنگ صرف انا کی ہے، بقا کی نہیں. اور ہماری ہار کی واحد وجہ یہی ہے کہ ہم اور وہ ایک دوسرے کے طریقے جنگ سے آگاہ ہیں. ہمارے بے شمار آدمی مارے جا چکے ہیں، اور تم اسے کھیل سمجھ رہے ہو؟ اپنے ہی ہاتھوں جسم کے ٹکڑے کر دینا یا تو خودکشی ہو سکتی ہے، یا کھیل، یا پھر دیوانگی. دیوانگی کی باتیں تم کر رہے ہو. اس لیے کہ یہی سچ ہے. جنگ کرو ان سے جو تمہاری زمینوں، تمہارے مویشیوں، تمہارے مال و اسباب پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں، اور ان کے خلاف خون کا آخری قطرہ بہا دو جو اللہ اور اس کے رسول کے احکام کو ماننے سے انکار کرتے ہیں. مگر یہ آپس کے جھگڑے کیوں؟ یہ تو ہمیں کمزور بنا کر رکھ دے گی. اس کا مطلب یہ ہوا کہ تم اگلی جنگ میں ہمارے ساتھ نہیں دو گے؟ ریان، میری وفاداریوں پر شک کرنے کا کسی کو حق نہیں. میں نے سب کے سامنے کھلی کتاب کی طرح زندگی گزاری ہے. تم نے اتنی بڑی بات کیسے کہہ دی؟ یاد کر کے بتاؤ، یاد کر کے بتاؤ میں کس جنگ میں تم لوگوں کے ساتھ شریک نہیں ہوا. میں نے محترم سردار کو جنگ نہ کرنے کا مشورہ ضرور دیا تھا، مگر کیا میں میدان جنگ میں سردار کے ساتھ سائے کی طرح نہیں تھا؟ تم سینے پر ہاتھ رکھ کر بتاؤ کہ میدان جنگ میں میرے ہاتھوں میں کتنی تلواریں ٹوٹی. اگر سردار 100 بار بھی جنگ کرنے کا حکم دے
तुम्हें मुअज़्ज़िज़ बीबियों की हुर्मत की कसम खाकर कहता हूं, तुम सब आओ, मैं तुम्हारी रहनुमाई करूंगा। मैं मानता हूं कि हम इस झगड़े को इकट्ठे बैठकर भी निपटा सकते थे, लेकिन मैंने जंग का इंतखाब किया और शायद यही हमारा मुकद्दर था। बहरहाल अब इस मुकद्दर को बदलना है, और ये शायद जंग किए बगैर मुमकिन नहीं।